बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे। आज मैं आपको बताऊंगी कि मायूसी का ख़ात्मा कैसे किया जाता है। अक्सर लोग छोटी छोटी बात पे परेशान हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, घबराहट उन्हें घेर लेती है। छोटी छोटी बात पे अल्लाह पाक से शिकवा करना शुरू कर देते हैं, मायूस हो जाते हैं। हर बंदे का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है वो मैं आज आप लोगों से शेयर करूँगी। वीडियो का आगाज़ करने से पहले जो भी हमारे चैनल पर न्यू है, प्लीज़ सब्सक्राइब, शेयर, लाइक्स एंड कमेंट एंड बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। चलें हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। वीडियो का आगाज़ करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको बताऊंगी अपना पॉइंट ऑफ व्यू। हम कुरान मजीद पढ़ते हैं, कुरान मजीद की हर आयत, हर जो उसका वर्ड होता है वो अपना एक मीनिंग दे रहा होता है और हर मीनिंग को देखने का नज़रिया अलग होता है। अगर हम किसी परेशानी में हैं तो हम आयत पढ़ रहे हैं ना, तो हमें उसी आयत के अंदर अपने परेशानी का हल नज़र आ जाएगा। तो अगर हम किसी और परेशानी में हैं, हम वही आयत पढ़ रहे हैं, तो हम उसी आयत को अपनी दूसरी परेशानी के हिसाब से देख रहे होते हैं। मतलब हर आयत में हमें ना हिदायत मिल रही होती है। तभी तो अल्लाह पाक ने कहा है कि मैंने कुरान मजीद को पुराने बंदों के लिए भी और आने वाले बंदों के लिए भी हिदायत का सरचश्मा बना के भेजा है। तो कुरान मजीद के अंदर जो वाक़यात होते हैं, हर बंदे का देखने का अलग पॉइंट ऑफ व्यू होता है। कोई उन्हें सिर्फ वाक़यात के नज़रिए से देखता है, कोई उन्हें मतलब अपनी हिदायत के तौर पर देखता है, कोई बस ऐਵੇਂ पढ़ के ना उसको छोड़ देता है। तो इसी हवाले से मैं आपको एक वाक़या बताती हूँ कुरान मजीद का। बड़ा ही मशहूर वाक़या सूरत कहफ़ के एंड पे आता है। मतलब हर बंदे ने वो वाक़या सुना होगा, लेकिन उसका देखने का नज़रिया हर बंदे का अलग अलग होता है। जो उसको देख के जो मैंने अपना पॉइंट अख़ज़ किया है ना, वो मैं आज आपसे शेयर करती हूँ। तो चलो हम वाक़े की तरफ चलते हैं। ये वाक़या है हज़रत ख़िज़र और हज़रत मूसा का। एक दफ़ा हज़रत मूसा कोई तूर पे जाके अल्लाह ताला से कहते हैं, या अल्लाह, हज़रत मूसा के पास बड़ा इल्म था। ज़ाहिर बात है, अल्लाह पाक से कलाम करते थे, अपनी हर बात अल्लाह पाक को शेयर करते थे। तो कहते हैं कि अल्लाह पाक कोई मुझसे भी ज़्यादा इल्म वाला है? तो अल्लाह ताला कहते हैं, हाँ मूसा तुझसे भी ज़्यादा इल्म वाला है इस दुनिया पे। तो हज़रत मूसा कहते हैं मैं उससे मिलना चाहता हूँ। तो ना पहले अल्लाह पाक कहते हैं नहीं, तुम ना उसके साथ मुकाबला नहीं कर सकोगे। और जब मूसा हैरान हो गए, कहते ऐसा कौन सा बंदा इल्म वाला है जो मूसा के साथ मुकाबला नहीं कर सकता। तो ना फिर वो अल्लाह पाक से इसरार करते हैं। अल्लाह पाक उसने ना कहते हैं कि ऐसा कर लो, एक मछली ले लो, उसको भून लो, भूनने के बाद ना उसको ना दरिया के किनारे लेके चलते जाओ। जहाँ पे वो मछली दरिया के अंदर चली जाएगी ना, वहीं पे रास्ता बन जाएगा, तुम उसी रास्ते पे चलते जाना, तुम उस बंदे से मिल लोगे। इन्होंने कहा ठीक है। ये और इनके साथ एक बंदा था, ये दो बंदे चल पड़े मछली को साथ लेके। चलते चलते ना अब ये एक जगह पे ना रेस्ट करने के लिए ना बैठ गए। इन्होंने गौर नहीं किया और इनको नींद आ गई और मछली उसी जगह पे ना मतलब पानी के अंदर चली गई। और जो इनके साथ इनका जो दूसरा बंदा था ना, वो ना ये सब देख रहा था, लेकिन वो उसको इस वाक़ये का पता नहीं था। तो वो चुपचाप आगे चल पड़े। आगे चल के ना जो हज़रत मूसा है ना, उनको ना मतलब वो भूख लगनी शुरू हो गई। तो अब वो कहे कि प्यास लगी है, भूख लगी है। जब उन्होंने मुड़ के देखा तो उनके पास मछली नहीं थी। मछली किधर गई? अपने वो जो साथ आदमी था उससे पूछा तो उसने बताया फ़लाँ जगह पे जहाँ पे आप रेस्ट करने के लिए बैठे थे ना, वहाँ पे मछली दरिया के अंदर चली गई। तो फिर वो वापस आते हैं, देखते हैं कि उस जगह पे रास्ता बना खड़ा है, उसी पानी के अंदर उस रास्ते पे चलते जाते हैं। आगे जाते हैं कि एक बंदा है पड़ा, वो सोया पड़ा है और अपने ऊपर वाइट कलर की उसने चादर डाली हुई है। तो ना अब हज़रत मूसा जाते हैं और जाके सलाम करते हैं, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और वो बंदा सलाम का जवाब तक नहीं देता, वो ऐसे ही उसने ना चादर मुंह के ऊपर डाली होती है। हज़रत मूसा को गुस्सा तो बड़ा आता है कि इतना एटीट्यूड के ना मतलब सलाम का जवाब भी नहीं दिया। खैर तो ना फिर बताते हैं कि ना हम आपसे मिलने आए हैं। तो वो ना फिर उसको तारुफ़ करवाते हैं कि मैं मूसा कलीमुल्लाह ना। तो तब वो चादर मुँह से उठाते कहते हाँ क्या काम है आपको ना मुझसे। तो वो बताता है कि ना ऐसे ना मैं ना चंद वक्त, मैंने सुना आपके पास बहुत इल्म है ना, मैं चंद वक्त आपके साथ गुजारना चाहता हूँ। वो कहता है नहीं, तेरा मेरा जोड़ नहीं है, तू मेरे साथ नहीं रह सकेगा, तुम में सब्र है नहीं। वो कहते हैं नहीं, तुम एक दफ़ा मुझे अपने एक दिन के लिए अपने साथ लेके जाओ। वो कहते हैं नहीं, तुम सब्र ही नहीं कर सकोगे। वो कहते हैं नहीं मैं कर लूँगा सब्र ना, तुम चलो। तो वो कहता है ठीक है।
تو نا پھر آگے پھر وہ وہاں پہ چلتے ہیں، ایک کشتی کے پاس آتے ہیں، جو کشتی کا ملاح ہوتا ہے وہ حضرت خضر علیہ السلام کو جانتا ہوتا ہے، تو وہ بڑا مطلب سلام کر کے نا انہیں کشتی پہ بٹھاتے ہیں اور ان سے کرایہ بھی نہیں لیتا. اور جب وہ کشتی سے اترنے لگتے ہیں نا، تب حضرت خضر علیہ السلام نا اس کی کشتی کا ایک پٹا نا توڑ دیتے ہیں. تو حضرت موسیٰ وہیں پہ بول پڑتے ہیں، کہتے ہیں کہ اس نے ایک تمہاری عزت کی، تم سے کرایہ نہیں لیا، اور اوپر سے تم نے کیا کام کیا، اس کی کشتی کو نکارہ بنا دیا. تو حضرت خضر کہتے ہیں میں نے تمہیں کیا کہا تھا نا، میرے ساتھ رہنا تو چپ کر کے رہنا ہے، تمہیں صبر ہے ہی نہیں. تو پھر حضرت موسیٰ کو یاد آتا، کہتے ہیں چلو یہ آخری دفعہ میں بھول گیا تھا، اگلی دفعہ نہیں بولوں گا. آگے چلتے ہیں، آگے چل کے نا ایک نا بستی میں جاتے ہیں. تو نا بستی والوں کو کہتے ہیں کہ ہم مہمان ہیں تم لوگوں کے، ہمیں بڑی بھوک لگی ہے، ہماری تھوڑی مہمان نوازی کر دیں. تو وہ کہتے ہیں ہمارے پاس تو کھانے کو کچھ نہیں ہے نا، بڑا ڈانٹ ڈپٹ کے نا انہیں کر دیتے ہیں. آگے پھر وہ جاتے ہیں، اسی بستی کے ایک گھر ہوتا ہے، وہ سیدھا سا گھر ہوتا ہے، اس کی دیوار گری پڑی ہوتی ہے. تو حضرت نا خضر اسے تعمیر کرنا شروع کر دیتے ہیں. حضرت موسیٰ سے پھر نہیں رہا جاتا، پھر بول پڑتے ہیں، کہتے ہیں کہ نا ایک تو اس بستی والوں نے ہمیں کھانا نہیں دیا، ہمارے مہمان نوازی، اور تم اس بستی والوں کی دیوار تعمیر کر رہے ہو، یہ کون سا مطلب عقل کا کام کر رہے ہو نا. تو حضرت موسیٰ کہتے ہیں حضرت خضر کہتے ہیں میں نے تمہیں کیا کہا تھا کہ میرے ساتھ جو میرے ساتھ رہو گے تمہارے پاس صبر آنا ہی نہیں ہے، میں نے کہا تھا نا میرے ساتھ رہنا ہے تو چپ کر کے رہنا ہے. تو نا اس بات پہ پھر حضرت موسیٰ شرمندہ ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں چلو اب نہیں بولوں گا، اب چپ کر کے رہوں گا. تو نا حضرت پھر آگے چل پڑتے ہیں. آگے دیکھتے ہیں کہ بچے کھیل رہے ہوتے ہیں نا، کچھ بچے، اس میں سے نا ایک بڑا پیارا سا بچہ کھڑا ہوتا ہے، چپ کر کے سائڈ پہ کھڑا ہوتا ہے، جاتے ہیں اور اس کی گردن دبوچ دیتے ہیں، اس کو قتل کر دیتے ہیں. حضرت موسیٰ سے پھر نہیں رہا جاتا. تو نا حضرت موسیٰ پھر بول پڑتے ہیں، کہتے ہیں کہ نا تم بیچارے لڑکے کو کوئی قصور ہی نہیں تھا، تم نے اس لڑکے کو مار دیا. تو نا پھر یہاں پہ حضرت خضر کہتے ہیں بس اب میرے صبر جواب دے گے، اب تمہارا اور میرے ساتھ ہی تک کا تھا، میں تمہارے ساتھ آگے نہیں جا سکتا. پھر وہ حضرت خضر بتاتے ہیں کہ وہ جو کشتی تھی نا، وہ کشتی 2 یتیم بچوں کی تھی، وہ بہت یتیم تھے، ان کے گھر میں کمانے والا کوئی نہیں تھا، اس کشتی کی آمدن آتی تھی، اس سے وہ اپنا گزارا کر رہے تھے. اب یہ کشتی جہاں پہ جا کے رکتی تھی نا، اس دریا کے اینڈ پہ، وہاں پہ ایک بہت ظالم بادشاہ بیٹھا ہوتا، جو کشتی اسے پسند آتی تھی نا، جو بالکل نیو ہوتی تھی، وہ قبضہ کر لیتا تھا. اب یہ کشتی بہت پیاری تھی، اب وہ اس پہ قبضہ کر لیتا تو وہ بیچارے روٹی کیسے کماتے، اس وجہ سے میں نے اس میں سے پھٹا نکال دیا. اب وہ پھٹا نکلا ہوگا تو وہ اس پہ قبضہ نہیں کرے گا، اور یہ مرمت وغیرہ کروا کے دوبارہ اپنی روزی کا بندوبست کر لیں گے. پھر وہ کہتے ہیں دوسرا جو میں نے دیوار تعمیر کیا، وہ کہتے ہیں جو یہ دیوار جو ہے نا ایک یتیم بچوں کی ہے، مطلب اس دیوار کے اندر نا ایک سونا ہے پڑا، وہ سونا 2 یتیم بچوں کا ہے. ان کا باپ بہت نیک دل تھا، بہت عبادت گزار تھا، اب وہ مر گیا ہے تو وہ سونا دفن کر کے گیا. اب اگر بستی والوں کے ہاتھ لگ گیا تو بستی والوں نے اس کو کھا پی جانا ہے. تو اگر بچوں کو اب دے دیا جائے تو بچے نہ سمجھ ہیں، ان کو سمجھ نہیں ہے، تو وہ ایویں اس کو خرچ کر دیں گے. جب بچے اپنی مطلب ایج تک پہنچ جائیں گے، اب میچور ہو جائیں گے، تب ہم کیا کریں گے، تو یہ یہاں سے سونا لے لیں گے اور اس کو صحیح کام پہ، اپنے صحیح مقصد پہ لگا سکیں گے. پھر آگے وہ جو بچہ تھا نا جس کو میں نے قتل کیا تھا، اس کے ماں بہت عبادت گزار تھے، بہت مطلب نیک دل تھے، رحم دل تھے، لیکن یہ بچہ بڑا ہو کے ان کے ساتھ بدتمیزی کا سلوک کرتا، ان کو مارتا پیٹتا، اس لیے میں نے اس بچے کو ابھی مار دیا.